बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आप तमाम अहबाब का शुक्रगुजार हूँ कि आप आज की जो ये हमारी प्रेस कॉन्फ्रेंस में तशरीफ लाए, इस पर मैं आप तमाम लोगों का शुक्रगुजार हूँ। तो मैं साथ ही वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर जनाब राजा मोहम्मद फ़ारूक अहमद खान साहब का भी शुक्रगुजार हूँ कि इस वक्त तक जो उनके इक़दाम हैं रियासत के लिए वो बेहतरीन इक़दाम हैं और उन पर हम मुकम्मल एतमाद का इज़हार करते हैं और उम्मीद करते हैं कि इसके बाद भी इंशाअल्लाह बीमारी से जो ये वबा है कोरोना, इसके हवाले से वो जो भी उनके पास वसाइल हैं वो बरूकार लाते हुए आज़ाद कश्मीर के लोगों का जो उनकी सेहत के हवाले से मामला है उनका बात ख्याल रखेंगे। तो सबसे पहली बात यह है जी कि मैं ये कुछ हमारे पास शिकायत हैं लोगों की अंजुमन ताजरा तथा पानी की कि हमारे कुछ मसाइल हैं, उन मसाइल के हवाले से जो है बहुत सारे लोगों ने मेरे साथ डिस्कस किया है। इसका हम काफ़ी दिनों से तकरीबन हफ्ते अशरे से जो है वो इंतज़ार कर रहे हैं कि हम किसी से बात डिस्कस करें। मुकामी तौर पर हमने हमारे है कि यहाँ चूँकि ये तता पानी जो है ना ये टाउन है, ये ना तहसील है, ये काम छोटा सा आप कहते हैं कि बाज़ार है। यहाँ एक पुलिस स्टेशन है और वहाँ हमने पुलिस स्टेशन पर जो है वो चौकी अफसर साहब से ज़्यादा बात उठाकर हम जो ज़रूरी चीज़ें वो डिस्कस करते हैं, लेकिन बाद ऐसी चीज़ें हैं कि जो चौकी अफसर साहब के अख्तियार में नहीं है, क्योंकि कुछ डीसी साहब के, एसपी साहब के या काम बाला के अख्तियार में आती हैं, तो उनसे हम कोई प्रॉपरली बात तो नहीं कर सके। उसके लिए भी हमारा प्रोग्राम था कि हम उनसे बात करते और मसाइल के हवाले से हम उन्हें आगाह करते। तो मैं अवाम इलाका जो तता पानी है, बिलखसूस अंजुमन ताजरा तता पानी, उनके जो मसाइल हैं वो मैं डिस्कस करना चाहूँगा। सबसे पहली बात यह है जी कि जिस तरह वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब ने पाकिस्तान के अंदर जो उन्होंने ऐलान किया है कि वो पाकिस्तान के अंदर बिल्कुल पंजाब, सिंध, सरहद और केपी क्या नाम है उसका गिलगित बल्तिस्तान के अंदर लोगों को जो रिलीफ दिया है, तो उसमें बहुत सारी चीज़ें आती हैं। क्योंकि मुझे इस तरह तो ज़बानी मुझे याद नहीं है, एक जो मोटी मोटी चंद चीज़ें हैं वो मैं डिस्कस करना चाह रहा हूँ आपसे, वो मीडिया के सामने रखना चाहता हूँ कि जिस तरह ये मज़दूर तबका है, कंस्ट्रक्शन के हवाले से जो है वो पूरे पाकिस्तान में जो है वज़ीर आज़म ने जो रिलीफ दिया है उस पर अमल दरामद जो है वो शुरू हो चुका है, उस पर लोग जो है ना वो काम काज कर रहे हैं। तो ये आज़ाद कश्मीर के अंदर इस तरह का जो माहौल है कि आप ये देखेंगे कि यहाँ कोई कंस्ट्रक्शन नहीं हो रही है, बिल्कुल होटल भी बंद, आप ये देखें बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन का काम बंद, यानी आप देखें ये टेलर जो है वो मुतासर है। उसके बाद यहाँ जो है वो आप देखें कि क्या नाम है ये कंस्ट्रक्शन के अंदर जो चीज़ें आती हैं इसमें आप देखें क्रैश प्लांट, ब्लॉक फैक्ट्री, ट्रैक्टर, ट्राली, जीप और इस तरह की बेशुमार चीज़ें जो है ना वो डिस्टर्ब है यहाँ। तो मेरी ये दरख्वास्त है वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर से कि आप जो है बराए मेहरबानी वो आज़ाद कश्मीर के अंदर जिस तरह पाकिस्तान के अंदर रिलीफ मिला है, मज़दूर को मिला है, किसान को मिला है या दूसरे लोगों को मिला है, इस तरह आज़ाद कश्मीर के अंदर भी जो है ये नाफिज़ुल अमल होना चाहिए। बेशक जितने भी सूबे हैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान के कहने के मुताबिक कि वो इख्तियार उनके पास है, लेकिन है कि हमें अपनी बात करनी पड़ती है, क्योंकि लोग मसाइल में जो है ना वो उलझे हुए हैं, लोगों के चूल्हे जो है ना वो बुझे हुए हैं, लोग परेशान हैं। बिलखसूस गरीब तबका, मज़दूर जो है, दर्जी है, वेल्डर है या स्पेयर पार्ट वाला है या वो क्या मिस्त्री है, वो डिस्टर्ब है। तो मैं ये तकरीबन आज मेरे ख्याल में कितने दिन हो गए जी ये लॉकडाउन को? एक महीना हो गया, एक महीने या इससे कम भी नहीं है, ज़्यादा है, मुझे सही अंदाज़ा नहीं है। तो इस दौरान जो है ना यहाँ कोई किसी किस्म की वायलेशन भी नहीं हुई है। तो मसाइल यहाँ बेशुमार हैं। मैं ये दरख्वास्त करता हूँ कि आप इसको जो है मतलब ये दर्जी, वेल्डर, ये ट्रैक्टर ट्राली, सीमेंट सरिया और इससे जितने भी मुंसलिक चीज़ें हैं, बिल्कुल कंस्ट्रक्शन से जो है ना मुतल्लिक़ जो चीज़ें हैं उन पर जो है ना वो लोगों को रिलीफ दिया जाए ताकि लोग काम काज कर सकें और अपनी रोज़ी रोटी का जो है वो इंतज़ाम कर सकें। क्योंकि आज़ाद कश्मीर छोटा सा खिता है, यहाँ उस तरह की ना कोई इंडस्ट्री है, ना लोगों के पास कोई वसाइल हैं, तो लोग जो है ना वो दूर और अफलास पर जो है वो आप कह सकते हैं कि वो मजबूर हैं। तो मेरी ये दरख्वास्त है कि आप ये जो छोटी छोटी चीज़ें हमने डिस्कस किए हैं इन पर जो है ना ये दो चार रोज़ हमें जो है इस पर मैं उम्मीद करता हूँ कि अमल दरामद शुरू हो जाएगा। इसका जो है ना वो इसका ऊपर जो है ना वो जो चीज़ें हमने डिस्कस की उनका नोटिफिकेशन जारी किया जाता लोगों को ताकि लोगों को रिलीफ मिल सके। उसके बाद यार कम अज़ कम ये जो है ना एक अदद जो है वो टायर पंचरी है,
اس کو جو ہے نا وہ یہاں تتا پانی میں بالکل جو ہے وہ ٹائر پنچری کی دکان بھی جو ہے وہ بند ہے، اور ٹیلر جو ہے وہ بھی بند ہے۔ اس کے بعد آپ جو ہے نا ہوٹل تتا پانی میں کوئی ہوٹل نہیں کھلا ہے۔ یہاں بہت پردیسی دور دراز کے علاقے کے لوگ رہتے ہیں، یہاں پنجاب سے، سندھ سے، بلوچستان سے یا پاکستان کے مختلف علاقوں سے لوگ یہاں محنت مزدوری کے لیے آتے ہیں، جو یہاں کرونا کی وجہ سے وہ واپس نہیں جا سکے، وہ بیچارے پریشان ہیں، ان کے لیے کھانے پینے کا کوئی مناسب معقول انتظام نہیں ہے، ہوٹل سب بند ہے۔ تو میری یہ درخواست ہے کہ کم از کم ایک عدد ہوٹل جو ہے، یہ میں ڈپٹی کمشنر کوٹلی سے جو ہے نا وہ درخواست کرتا ہوں کہ وہ ایک عدد ہوٹل جو ہے وہ پارسل کے لیے جو اس کی اجازت دی جائے۔ اور یہاں بجلی، پانی، یہ آپ دیکھیں گے کہ جب بجلی نہیں ہوتی ہے اس کا بھی ایک مسئلہ ہے، بجلی خراب ہوتی ہے تو یہاں واٹر سپلائی جو ہے وہ ڈسٹرب ہوتی ہے، یہاں پانی کا مسئلہ بھی ہے، اس کے لیے بھی جو ہے نا ان کو اقدامات کیے جائیں تاکہ لوگوں کو پانی کا ایشو نہ ہو۔ پھر سے جو ہے وہ ہمارا رابطہ ہے، اور اسی طرح ہمارے ڈسٹرکٹ کے جو مرکزی صدر ہیں ملک یعقوب صاحب ہیں، ان سے بھی رابطے میں ہیں، ان سے بھی بات ہوتی رہتی ہے، وہ جو انتظامیہ کے ساتھ ان کی ڈسکس ہوتی ہے، وہ جو ہے نا ہمارے ساتھ بھی وہ رابطے میں رہتے ہیں، تو ہمارا جو ہے نا معلومات کا تبادلہ جو ہے وہ ہوتا رہتا ہے۔ تو میں یہ کہتا ہوں کہ اگر یہ ہمارے مسائل جو ہیں ان پر مجھے امید ہے کہ جلد از جلد جو ہے وہ فیصلہ ہوگا اور ہمیں ریلیف دیا جائے گا، مجھے پوری امید ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے نا وہ مرکزی انجمن تاجران جو آزاد کشمیر ہے، اگر وہ جو یہ مطلب ان پر عمل درآمد نہیں ہوتا ہے، ہمیں ریلیف نہیں ملتا ہے، تو پھر مرکزی آزاد کشمیر کی جو انجمن تاجران وہ جو فیصلہ کرے گی تو ہم اس فیصلے کو آن کریں گے اور ان کے ساتھ ہیں۔ حال جو ہے او پی ڈیز کی بند ہے، جو آزاد کشمیر گورنمنٹ نے نوٹیفیکیشن کیا ہے کہ اس میں تمام آزاد کشمیر کے اندر جتنے بھی اسپتال ہیں، ڈسٹرکٹ اسپتال ہے، تحصیل ہیڈ کوارٹر کے جتنے بھی ان کی او پی ڈی بند رہے گی۔ تو یہ بھی میں وزیر اعظم آزاد کشمیر صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ آزاد کشمیر کے اندر ایسے دشوار گزار علاقے ہیں کہ جہاں ڈاکٹر کی کوئی سہولت موجود نہیں ہے، یہ آپ تتا پانی جو RHC ہے، یہ دھنوا، گوئی، سندھارا اور اس کے مضافات میں جتنے بھی علاقے آتے ہیں، اس میں سرنوتی آتا ہے، پونچھ آتا ہے، وہاں سے لوگ یہاں علاج کے لیے آتے ہیں، کیونکہ پرائیویٹ اسپتال بھی تقریباً بند ہو چکے ہیں۔ یہ کرونا کے ڈر کی وجہ سے پرائیویٹ ڈاکٹر جو ہے یہ بھاگ چکے ہیں، یہ کام نہیں کرتے ہیں، تو ہمارا یہ سرکاری اسپتال جو ہے، یہ او پی ڈی جو ہے، اس کے لیے بھی کچھ غور کیا جائے، سوچا جائے تاکہ یہ کھلے۔ 2 دن پہلے مجھے وہاں جانے کا اتفاق ہوا تو میں نے دیکھا کہ ایک خاتون جس کا ڈیلیوری کا کیس تھا، وہ بیچاری بہت برے اشر میں تھی، پریشان تھی، تو میں نے متعلقہ ڈاکٹر سے پوچھا کہ یہ بھائی کیا مسئلہ، تو انہوں نے سب نے ایک بورڈ جو ہے نا وہ اسپاں کیا ہوا ہے جس پر یہ لکھا ہوا ہے کہ گورنمنٹ آزاد کشمیر کی طرف سے یہ نوٹیفیکیشن ہے کہ تمام او پی ڈیز بند کی جائیں۔ تو میں یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ او پی ڈی بھی جو ہے وہ کھولی جائے، مریضوں کو چیک کیا جائے، ان کے جو ہے نا بے شمار غریب لوگ ہیں، ان کے پاس کھانے پینے کے لیے پیسے نہیں ہیں، میڈیسن اور ڈاکٹر کی فیس وہ کہاں سے لائیں گے، کوٹلی بھی آپ نہیں جا سکتے ہیں، راستے بند ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ میں یہ آپ عوام علاقہ کی نمائندگی کرتے ہوئے میں یہ درخواست کرتا ہوں کہ فیل فور جو ہے وہ جو ہماری گاڑی ہے، ایمبولینس گاڑی جو RHC تتا پانی کی ہے، وہ بھی کوٹلی ہے۔ تو یہ میں درخواست کرتا ہوں کہ یہاں آپ کے پاس ایمبولینس نہیں ہے، پرائیویٹ گاڑی چل نہیں سکتی ہے، ٹائر پنچر یہاں نہیں ہے، سپیئر پارٹ والا نہیں ہے، مستری نہیں ہے، میں 82 صدر انجمن تاجران، یہ میری اپنی گاڑی خراب ہے، وہ بائی پاس پر کھڑی ہے، آپ میڈیا والے جا کے دیکھ سکتے ہیں، میرے پاس مستری نہیں ہے، الیکٹریشین نہیں ہے، تو میں کس طرح موومنٹ کر سکتا ہوں؟ میرے بچی یا بچہ بیمار ہوتا ہے، میرے گھر میں کوئی مسئلہ ہوتا ہے، تو میں کس طرح کوٹلی جو ہے ان کو میں پہنچا سکتا ہوں؟ ایمبولینس بھی یہاں نہیں ہے۔ تو میری یہ درخواست ہے ڈپٹی کمشنر صاحب کوٹلی سے اور وزیر اعظم آزاد کشمیر صاحب سے میری یہ درخواست ہے کہ فیل فور جو ہے وہ ہماری ایمبولینس جو ہے وہ تتا پانی RHC سینٹر میں جو ہے وہ واپس کی جائے اور یہ او پی ڈی کھولی جائے، کیونکہ یہ دیہات ہے، دشوار گزار علاقہ ہے، تو یہ اس کا جو ہے نا یہ بہت بڑا مسئلہ ہے۔ تو میں درخواست کرتا ہوں کہ فیل فور اس پر بھی عمل درآمد کیا جائے اور اس کو او پی ڈی کو کھولا جائے اور اس تاکہ لوگوں کا علاج معالجہ ہو سکے۔ تو یہ او پی ڈی میں کوئی چیک ہی نہیں کرتا ہے۔ تو یہ ڈاکٹر نجیب نقی صاحب جو ہمارے ہیلتھ منسٹر ہیں، وہ بھی اس بات کا نوٹس لیں کہ یہ کیا وجہ ہے کہ تتا پانی کی ایمبولینس جو ہے وہ کوٹلی میں کھڑی ہے، کیوں کھڑی ہے؟ اور یہ فائرنگ ہوتی ہے، آئے روز جو ہے وہ فائرنگ ہوتی ہے، یہ بارڈر پہ LOC بہت قریب ہے یہاں سے، تتا پانی سے فائرنگ ہوتی ہے جس سے لوگ زخمی ہوتے ہیں، تو ان کو جو ہے یہاں سے کوٹلی جب ریفر کیا جاتا ہے تو وہ ہمارے لیے مسئلہ ہوتا ہے۔ پرائیویٹ گاڑی نہیں ہوتی ہے، کسی کا ٹائر پنچر ہے، کوئی گاڑی خراب ہے، کسی کے پاس آئل نہیں ہے، تو بے شمار مسائل ہیں۔ تو میری یہ درخواست ہے کہ ایمبولینس کا جو ہے وہ فیل فور مسئلہ حل کیا جائے، ایمبولینس کو تتا پانی بھیجا جائے، کیونکہ یہ سرحدی علاقہ ہے، دشوار گزار علاقہ ہے، تو اس سے جو ہے وہ مسائل بڑھتے ہیں اور لوگوں کی پریشانی میں اضافہ ہوتا ہے۔ تو میں امید ہے کہ جلد از جلد اس پر عمل درآمد کیا جائے گا، ہماری ایمبولینس واپس کی جائے گی۔ مہربانی سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین۔
जो सदर अंजुमन ताजवान अमीर साहब ने जो बातें की हैं मुकम्मल हम उनकी हमायत करते हैं। यही हमारे मसाइल हैं जो उन्होंने आपके सामने रखे। दूसरा जो इमरान खान साहब ने जो स्टेप उठाया हम उसको भी अप्रिशिएट करेंगे कि उन्होंने जो मज़दूर तबका उनको रिलीफ दिया। तो मेरी बाला हुक्म से गुजारिश है, डीसी साहब से गुजारिश है, वज़ीर आज़म PM आज़ाद कश्मीर से गुजारिश है कि जो मज़दूर तबका है ये वायरस से भी बड़ी बीमारी है इनको। अगर ये वायरस को की तरफ हम देखते रहे तो ये भूख और अफलास में मर जाएंगे। इसलिए ये मज़दूर इस वक्त बहुत मुश्किलात का शिकार है। इसलिए जल्द अज जल्द जिस तरह पाकिस्तान में रिलीफ मिला इसी तरह यहाँ पे रिलीफ मिलना चाहिए। 2 दिन के लिए हमने जो आज़ाद कश्मीर ताजवान हैं, हमारे अंजुमन ताजवान हैं जो कमेटी है उनके साथ हमारे सदर साहब भी कांटेक्ट में हैं, हमारे साथ भी वो कांटेक्ट करें। अगर 2 दिन के अंदर अंदर ये अगर इस तरह के रिलीफ ना मिला तो शायद हम अगला कदम थोड़ा हम मुश्किल स्टेप उठाएंगे जो आपके लिए भी मुश्किल होगा और हमारे लिए मुश्किल होगा। तो अल्लाह ताला ये जो वायरस है इससे हमें बचाए और हमें दुआ करते हैं हम अल्लाह ताला से कि ये जो वायरस है इससे भी बचाए। और जो मजदूर तबका जितने कंस्ट्रक्शन है जितने भी मीर साहब ने बात की है ये कम अज़ कम इन पर अमल दरामद होना चाहिए और हमें रिलीफ मिलना चाहिए। शुक्रिया।